बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे पाकिस्तानियों, हमारा काम है आपको ख़तरात से आगाह करना और आपको बताना कि किस प्लान पे अमल हो रहा है। 1977 में ऐसा क्या हुआ था जो आज हल्क दोहरा रहा है और हू बहू उसी प्लान पे अमल कर रहा है। मैं आपको वो मुकम्मल प्लान बताने जा रहा हूँ और आपको बताने लगा हूँ कि क्यों इमरान खान को ये गिरफ्तार करेंगे या कुछ ना कुछ उसके खिलाफ लाजमी करेंगे, क्योंकि ये प्लान का हिस्सा है। मैं आपको अभी सबूत दिखाता हूँ। मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से अब तक जो कुछ हुआ है वो 100% 1977 यानी 1977 में जो प्लान बनाया गया था 100% उस पर अमल हो रहा है। और जब मेरी ये वीडियो एंड होगी तो आपको पता चल जाएगा कि पाकिस्तान पिछले 50 साल में क्यों पीछे ही पीछे गया है, हम क्यों रिवर्स गियर में चल रहे हैं। मैं सोचा करता था कि पाकिस्तान रिवर्स गियर नवाज शरीफ की वजह से जा रहा है, शायद बेनज़ीर की वजह से रिवर्स गियर में गया है, शायद आसिफ जरदारी की वजह से रिवर्स गियर में गया है। लेकिन ये एक सोच है नाजरीन जो आपको बताने लगा हूं कि क्या है, और ये सोच आज इमरान खान के खिलाफ खड़ी है। ये कुछ लोग जब बहुत ज़्यादा ताकत हासिल कर लेते हैं और ताकत जब उनके सर पे चढ़ जाती है तो वो सोचते हैं कि उन्हें सब कुछ पता है और वो सब कंट्रोल कर सकते हैं। और फिर जब अमेरिका से उन्हें ऑर्डर आता है तो वो एक डील बनाते हैं कि ये हम आपके लिए करेंगे, आप हमारे लिए ये करेंगे। और जब डील बन जाती है तो अगले 8-10 साल का प्लान एक तरतीब दिया जाता है। सब कुछ उसी के मुताबिक हो रहा है जो 1977 में हुआ था, आज सब कुछ उसी तरह हो रहा है। तो मैं आपको वो बताता हूँ, थ्रेड पढ़ के आपने मेरे साथ साथ ये पढ़ना है। मैं चाहता हूँ कि क्रेडिट वेयर क्रेडिट्स ड्यू, ये पूरी अगर आपने दास्तान सुन ली आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। एक बार आपका दिल करेगा कि आप घर से निकल पड़ें और इमरान खान की हिफाजत के लिए बनी गाला पहुंच जाएं। ये वीडियो एंड होते ही आपको ये महसूस होगा कि ख़तरा कितना बड़ा है, कितना ज़्यादा है, और उसकी नॉमिटी का हमें कोई एहसास नहीं है। ये कहाँ जाके बात रुकेगी हमें नहीं पता। आज जैसे एक खबर चल रही, मैंने अभी तक सुना नहीं है, कि शायद हारून रशीद ने कहीं कहा है कि शेख रशीद को कहा गया है कि इमरान खान का कोई मुस्तकबिल नहीं है। उन्हीं की तरफ से कहा गया है जिन्होंने ये सारी साजिश की थी, वही जो अमेरिका के पिट्ठू हैं और पाकिस्तान को ग़ुलामी में जिन्होंने दे दिया है, जिनको ग़ुलामी की खुद भी आदत है, और जिन्होंने अमेरिका के साथ मिलकर, इसराइल और इंडिया के साथ मिलकर ये साजिश की है इस मुल्क के ख़िलाफ़, जिन्होंने चोरों को हमारे सर पे ला के बिठाया है, ये वो लोग हैं। तो मैं आपको इनका मकरू चेहरा दिखाने लगा हूँ कि 1977 का वो कौन सा प्लान था जिस पर ये अब अमल दोबारा कर रहे हैं। एक बार कर चुके हैं, पूरा प्लान मौजूद है, ब्लूप्रिंट पूरा पड़ा हुआ है, इन्होंने सिर्फ उस पर हूबहू अमल करना है। तो आप ये सुनेंगे तो आपको लगेगा यार ये तो सारी जानी पहचानी चीज़ें हैं, लेकिन ये वो है जो हो चुका है। तो ये ज़रा पढ़ते हैं आप। 5 जुलाई 1977 के रोज़ ज़िया-उल हक के मार्शल लॉ नफाज से लेकर 3 सितंबर 1977 की रात जुल्फ़िकार अली भुट्टो की अपने कराची वाले घर क्लिफ्टन 70 से गिरफ्तारी तक के दिनों की दास्तान बहुत काबिल गौर है। मैं उम्मीद करता हूँ कि इस तवील थ्रेड को तहम्मुल से पढ़ेंगे और नताइज खुद अखज़ करेंगे। 5 जुलाई की सुबह मार्शल लॉ का नफाज और उसके बाद माजूल वज़ीर-ए-आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जनरल फैज़ अली चिश्ती की मुसल्लह फ़ौजियों ने मरी रेस्ट हाउस मुंतकिल किया, जहां वज़ीर-ए-आज़म हाउस के अमले ने इनका इस्तकबाल किया और उन्हें बताया गया कि सर आप सिर्फ हिफाजती तहवील में हैं, यानी गिरफ्तार वगैरह नहीं किया। ये इस बुक का हिस्सा है। मैं आपको बताता हूँ कि ये जुल्फ़िकार अली भुट्टो को कोई गलत फहमी नहीं थी कि मार्शल लॉ के नफाज के बाद उसकी पोजीशन कितनी नाजुक थी, लेकिन फिर भी वो जनरल ज़िया की एम्बिशन को अंडर एस्टिमेट कर रहा था और समझ रहा था कि आइन को मुअत्तल करने की सज़ा और हल्फ की खिलाफ वर्जी जैसी धमकियों से वो ज़िया को खौफज़दा कर सकता है। दूसरी तरफ जनरल ज़िया ने कौम से खिताब करते हुए वाज़े किया कि वो मुल्क को इंतशार से बचाने और अक्टूबर में इलेक्शन करवाने आया है और इलेक्शन के बाद इक़्तिदार अवाम के नुमाइंदों को सौंप दिया जाएगा। ये ज़रा आप देखें, इस साथ ने कितना ज़बरदस्त लिखा है कि सोचें कितने भोले होंगे वो लोग जो इलेक्शन की यकीन दहानी के बाद थोड़े ठंडे हो गए हों। यानी अब जैसे हो रहा है, बार बार चुटकुले छोड़े जाते हैं, जी वो जी इलेक्शन की यकीन दहानी करा दी गई, वो जी डील हो गई है इमरान खान के साथ। गौर कीजिएगा इस सिचुएशन पर, आपको हू बहू वही नज़र आएगा। ये कहता है मैं इलेक्शन करवाने के लिए आया और अक्टूबर में इलेक्शन, अभी भी क्या खबरें छोड़ी जा रही हैं, अक्टूबर में इलेक्शन, बिल्कुल 100% उसी स्क्रिप्ट पे। मैं आपको आगे बताता हूँ, आप हैरान रह जाएंगे, आपके कानों से धुएं निकलना शुरू हो जाएंगे ये तफसील पढ़ के। आपने सबने तो नहीं ये बुक पढ़ी होगी, जिन्होंने पढ़ी है उनके लिए तो ये नई बात नहीं, जिन्होंने नहीं पढ़ी उनके लिए ये बहुत अहम मालूमात है, ताकि आपको पता लगे
کہ گریوٹی آف دا سچویشن کتنی زیادہ ہے. تو یہ ذرا آگے بڑھتے ہیں. اس کے تھوڑے دنوں بعد ہی نیوز ویک کے نمائندے نے انٹرویو میں سوال کیا کہ کیا بھٹو کو اکتوبر میں ہونے والے الیکشن میں حصہ لینے دیا جائے گا. جنرل ضیاء نے کہا کیوں نہیں، وہ ضرور الیکشن کیمپین کریں گے. وہ نہایت پرعزم اور باہمت سیاستدان ہیں جن کی تاریخ پہ گہری نظر ہے. غور کریں، آپ کو پتہ ہے کہ حلق نے اپنے جب ریٹائرڈ لوگوں سے میٹنگ کی نا تو وہاں بھی اس نے یہ کہا کہ اس نے یہ غلط کیا، وہ غلط کیا، یہ وہ سارا کچھ کر کے پھر اس نے کہا کہ ابھی جو اس کی پاپولیرٹی نظر آ رہی ہے ایسا لگتا ہے کہ وہ دوبارہ اقتدار میں آ جائے گا، اور اگر وہ آ جاتا ہے تو ہم اسے قبول کر لیں گے. سملیرٹی چیک کریں، یہاں بھی یہ کہہ رہا ہے کہ وہ پرعزم سیاستدان ہے، باہمت سیاستدان ہے، اور وہ کیوں نہیں پوری طرح کیمپین کرے سیاست میں، کیوں نہیں. یہ اس ٹائم بھی یہ دھوکے دیے جا رہے تھے. آگے چلتے ہیں. مارشل لا کے 7 دنوں کے بعد 12 جولائی کو جنرل ضیاء اور جنرل فیض نے مری ریسٹ ہاؤس میں بھٹو سے ملاقات کی، جس میں جنرل فیض کے بقول جنرل ضیاء نے بھٹو سے کہا کہ سر یہ صرف وقتی حراست ہے اور جلد ہی اقتدار آپ کا ہوگا، آپ بس بے فکر رہیں اور آرام کریں. یہ اس میٹنگ کی مشہور تصویر ہے، یہ چیک کریں، جس میں ضیاء الحق مارشل لا لگا چکا تھا. بھٹو کا سٹل دیکھیں، کانفیڈنس، یعنی اسے دھوکہ مسلسل دیا جا رہا تھا مارشل لا لگانے کے بعد بھی. 3 دن بعد 15 جولائی کو جنرل ضیاء نے مری میں پہلے قومی اتحاد کی نظر بند قیادت سے ملاقات کی اور انہیں بتایا کہ ایجنسیز کے پاس رپورٹس تھیں کہ 5 جولائی کے دن پی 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 جو ہے وہ لاہور میں مسلح مارچ کرنا چاہتی تھی، اس لیے فوج کو مارشل لا لگانا پڑا، اور اس کے بعد بھٹو سے دوسری ملاقات کی. یہ آپ چیک کریں ذرا، یہ وہی سٹوری ہے. اب کہتے ہیں تحریک انصاف مسلح مارچ کر رہی تھی، تب ہم نے ظلم کیا، تب ہم نے یہ سارا کچھ کنٹرول کیا، تب رینجرز نے حملہ کیا، تب رینجرز نے آنسو گیس پھینکی اور بلٹ فائر کیے. وہی سٹوری، وہی کہانی جو 1977 میں تھی. تب پیپلز پارٹی پہ الزام لگایا کہ یہ مسلح مارچ کرنے لگے تھے، تب ہم نے مارشل لا لگایا. بھٹو کو کچھ اور بتا رہے تھے، بیک ڈور رابطے اور ڈائریکٹ رابطوں سے. تب تو ڈائریکٹ رابطے ہوتے تھے، بیک ڈور کم تھا. ڈائریکٹ رابطوں سے بھٹو کو اور بتا رہے تھے، جھوٹ بول رہے تھے. یہاں پہ دوسری جماعتوں کو اور بتا رہے تھے، اور وہی بیانیہ ابھی دیکھیں چلایا جا رہا ہے. آگے چلتے ہیں، آپ کو نظر آئے گا کہ 100% سیم اسکرپٹ ہے. اگلوں نے اپنا اسکرپٹ رائٹر بالکل نہیں بدلا، بلکہ اسی کو کاپی کر کے چلا رہے ہیں، کاپی پیسٹ. اس دوسری ملاقات میں بھٹو کو مغالطہ تھا کہ جنرل ضیاء کو الیکشن کروانے پڑیں گے، اس لیے بھٹو نے بھی سخت اور ترش لہجے میں جنرل ضیاء کو تنبیہ کی کہ آئین کو معطل کرنے والے کے لیے موت کی سزا لکھی ہوئی ہے. اس ملاقات کے اگلے ہی روز بھٹو کا پرسنل سٹاف اس سے واپس لے لیا گیا. عمران خان کی سخت تقریر کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ ابھی پرسوں ترسوں کی بات ہے کہ کے پی سے اسلام آباد پولیس کو واپس بلا لیا گیا تھا. ہر چیز اسکرپٹ کے مطابق ہے. آگے پڑھتے جائیں. 23 دن بعد 28 جولائی کو بھٹو کو حفاظتی تحویل سے رہا کر دیا گیا اور انہیں مکمل پروٹوکول کے ساتھ آرمی ہیلی کاپٹر کے ذریعے مری سے پنڈی لایا گیا، جہاں انہوں نے جنرل فیض کے ساتھ چائے پی اور پھر وزیراعظم کے طیارے میں بٹھا کر انہیں لاڑکانہ رخصت کیا گیا. اصل کہانی یہاں سے شروع ہوتی ہے. لاڑکانہ میں سابق وزیر اعظم، جو کہ ایجنسیز کی رپورٹس اور اندازوں کے مطابق انتہائی غیر مقبول ہو چکے تھے، کا فقید المثال استقبال ہوا. عوام ایک رات پہلے سے اپنے قائد کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے جوک در جوک اکٹھی ہو چکی تھی. یہ مناظر جنرل ضیاء کے لیے حیران کن بھی تھے اور پریشان کن بھی. مارشل لا کے باوجود عوام اتنی کثیر تعداد میں ذوالفقار علی بھٹو کے لیے باہر نکل رہی تھی، یہ بات جنرل ضیاء کے لیے ناقابل فہم تھی. اس کو ایجنسیز کی طرف سے دی گئی تمام تر رپورٹس کے برعکس بھٹو نہ صرف عوام میں مقبول تھا، بلکہ شاید مارشل لا کی وجہ سے مزید مقبول ہو چکا تھا. بھٹو کی عوامی مقبولیت سے صرف ضیاء ہی پریشان نہ تھا، بلکہ بہت سے پڑھے لکھے نفیس تاریخ کا ادراک رکھنے والے ماڈرن امیر اور انگریزی دان صحافیوں کو بھی شدید پریشانی لاحق تھی کہ ہماری پیشن گوئیوں کے برعکس یہ سب کیا ہو رہا ہے. ابھی آج کل کے دور میں آپ دیکھ لیں تو نجم سیٹھی اور فہد حسین جیسے لوگ آپ کو پریشان نظر آتے ہیں. یہ عمران خان اتنا پاپولر کیسے ہو گیا ہے؟ مزید قابل غور بات، ان جلسے جلوسوں میں باہر نکلنے والے ایک نوجوان نے کہا کہ مبینہ دھاندلی کے بعد میں ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت سے مایوس ہو چکا تھا، لیکن یہ ہم نے بھٹو صاحب سے ہی سیکھا ہے کہ اپنے حق کے لیے باہر نکلیں اور احتجاج کریں. یعنی میرے پاکستانی سمجھ رہے ہو نا آپ، عمران خان کے بارے میں بھی اب لوگ یہی کہہ رہے ہیں. اس کے بعد جس دن ذوالفقار علی بھٹو اپنے کراچی والے گھر 70 کلفٹن جانے کے لیے کراچی اسٹیشن پہنچا تو شہر میں لاکھوں لوگوں کا جم غفیر تھا
جس کو کوئی پولیس یا فوج کنٹرول نہیں کر سکتی تھی۔ کراچی اسٹیشن سے گھر تک کا سفر جو آدھے گھنٹے کا تھا 10 گھنٹے لگے۔ سادہ دل لوگ سمجھنے لگے کہ مارشل لاء کے باوجود ملک بھر میں لاکھوں کی تعداد میں باہر نکلتے لوگ اچھے مستقبل کا واضح اشارہ ہیں، یعنی الیکشن ہوں گے اور بھٹو واپس آئے گا۔ غور کیجئے گا اس سچویشن پہ کہ ہم جیسے سادہ دل لوگ تب بھی موجود تھے جو یہ سوچ رہے تھے کہ اتنا کچھ کرنے کے بعد، مارشل لاء لگانے کے بعد، لاکھوں لوگوں کے باہر نکلنے کے بعد انہیں شرم اور غیرت آ جائے گی، الیکشن ہوں گے اور بھٹو واپس آ جائے گا۔ لیکن بھٹو کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے لاکھوں کی تعداد میں دیوانہ وار نکلتی خلقت کو دیکھ دیکھ کر ایک خوفزدہ جنرل ضیاء مزید خوفزدہ ہوتا جا رہا تھا۔ وہ اتنا سادہ بھی نہیں تھا کہ یہ بات نہ سمجھ سکتا کہ اگر صاف شفاف الیکشن ہو گئے تو بھٹو اکثریت لے کر واپس آ جائے گا۔ لہٰذا اس نے پیپلز پارٹی کو ہر صورت الیکشن سے باہر رکھنے کا تہیہ کر لیا، اور اس مقصد کے لیے بھٹو کے خلاف ایک بغض سے بھرے لاہور ہائی کورٹ کے جج مولوی مشتاق کو الیکشن کمیشن کا چیئرمین نامزد کر دیا۔ کچھ میرے پاکستانیوں سمجھ آ رہی ہے؟ الیکشن کمیشن کا یہ جو چیئرمین ہے، یہ بھی انہوں نے ہی مشورہ دیا تھا عمران خان کو لگانے کا، چیف الیکشن کمشنر جو ہے۔ یہ وہی سٹوری ہے ساری، آگے آپ پڑھتے جائیں، آپ کو سمجھ آ جائے گا، سنتے بھی جائیں مجھے اور پڑھتے بھی جائیں۔ بھٹو کو اندازہ ہو گیا کہ اس چیئرمین کے ہوتے ہوئے کبھی بھی الیکشن نہیں جیت پائے گا، جیسے آج عمران خان کہتے ہیں کہ اس الیکشن کمشنر کے ہوتے ہوئے میں کبھی جیت نہیں، یعنی فیئر الیکشن نہیں ہو سکتے۔ اس تمام عرصے میں جنرل ضیاء قوم سے بار بار وعدے کر رہا تھا کہ الیکشن اکتوبر نومبر میں ہو جائیں گے۔ سوچیں کتنے سادہ لوگ ہوں گے جو ان وعدوں پر یقین کر کے مطمئن ہو گئے ہوں گے کہ ووٹ والے دن بھٹو کو ووٹ ڈالیں گے، باقی جلسے جلوس کرنے کا کیا فائدہ ہے۔ اس اگست لاہور میں ہونے والا پیپلز پارٹی کا جلسہ پاکستانی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ تھا۔ اس جلسے نے بھٹو کے تمام تر پرانے جلسوں کے ریکارڈ توڑ دیے۔ پورا پنجاب بھٹو زندہ باد سے گونج رہا تھا۔ اب تک مارشل لاء لگانے والوں کو ادراک ہو چکا تھا کہ ہمارا فیصلہ بیک فائر کر گیا ہے۔ اسلام آباد، راولپنڈی اور لاہور جیے بھٹو اور بھٹو زندہ باد کے نعروں سے لرزنے لگے۔ خوف مزید بڑھ گیا۔ بھٹو کے خلاف خفیہ انکوائریز ہونے لگیں، رپورٹس مرتب ہونے لگیں، فائلیں کھنگالی جانے لگیں کہ بدبختوں کچھ تو نکالو اس کے خلاف۔ کچھ سمجھ آ رہا ہے؟ یہ جو گوگی اور یہ کبھی کیا نکالتے ہیں، کبھی کوئی آڈیو نکالتے ہیں، یہ وہی کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ کوئی کرپشن نہیں ہے۔ عمران خان کے خلاف کوئی کرپشن نہیں ہے، رائے برابر انہیں کچھ نہیں مل رہا، تو یہ کبھی ایک جعلی آڈیو لیک کرتے ہیں، کبھی فرح گوگی کا نام لیں گے، کبھی کیا نام لیں گے۔ یہ کوششیں کر رہے ہیں، فائلیں ڈھونڈ رہے ہیں، کچھ مل نہیں رہا۔ انہوں نے اب تک سب کچھ کھنگال لیا، وہی اسکرپٹ ہے سارا۔ 28 اگست 1977 کے روز بھٹو نے آخری بار جنرل ضیاء سے ملاقات کی۔ جنرل فیض بھی اس ملاقات میں موجود تھا، جس کا کہنا ہے کہ ضیاء نے بھٹو صاحب کو چائے آفر کی، جس سے بھٹو نے انکار کر دیا کہ میں نے روزہ رکھا ہوا ہے۔ اس کے بعد بھٹو نے پوچھا کہ اکتوبر میں الیکشن کروانے کی طرف کیا پیش رفت ہے۔ ضیاء نے کہا کہ ہم جمہوریت بحال کرنے کے لیے اپنے فرائض پورے کر رہے ہیں۔ فیض نے کہا کہ ہم نے پچھلے دنوں مصطفیٰ کھر سے بھی ملاقات کی ہے، جس پہ بھٹو نے کہا میں نے تو کسی کو ایسی ملاقاتوں کا مینڈیٹ نہیں دیا۔ اس ملاقات کے بعد بھٹو کو یقین ہو گیا کہ اس کی مقبولیت کے سبب اب الیکشن نہیں ہوں گے۔ 5 دن بعد 3 ستمبر کی رات 4 بجے آرمی کمانڈوز نے بھٹو کے کراچی والے گھر کو گھیر لیا اور بھٹو کو ایک بار پھر گرفتار کر لیا۔ اس کے بعد عدالتوں کی مارشل لاء حکام کے ساتھ شرمناک ساز باز کی ایک طویل داستان ہے، جس کے اخیر میں بھٹو کو تختہ دار تک پہنچا دیا گیا۔ نوٹ: جو الیکشن اکتوبر 77 میں ہونے تھے وہ 11 سال بعد نومبر 88 میں ہوئے۔ اور ناظرین، یہ ہے اسٹینلی وولپرٹ کی کتاب زلفی بھٹو آف پاکستان، جس سے یہ سارا کچھ لیا گیا، اس کے آخری باب سے۔ یہ اس آخری گرفتاری اور پھانسی والی مومنٹ جو میں نے آپ کو بتائی ہے، وہاں تک پہنچ گئے ہیں۔ اب یہ جو آج شاہ محمود قریشی نے بھی کہا ہے نا کہ اگر عمران خان کو گرفتار کیا جاتا ہے تو آپ کسی کال کا انتظار نہ کریں، میرے پاکستانیوں یاد رکھنا، ان غداروں نے پھر میں دہراتا ہوں، ان غداروں نے پہلے بھی ایک عوامی لیڈر کو، اس میں 1000 غلطیاں ہو سکتی ہیں، لاکھ ہو سکتی ہیں، لیکن کسی غدار کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ کسی عوامی لیڈر کو گرفتار کروا کے اسے ٹرمپ ٹپ چارجز پہ پھانسی دلوائے۔ یہ بات ہمیں اب سمجھ آئی ہے، ہمیں اس ٹائم یہ بات سمجھ نہیں تھی، ہمارے اوپر اندھی اعتماد کی پٹی تھی، لیکن اب کیونکہ حقائق سامنے آ گئے ہیں، وہی غدار اب ایک اور عوامی لیڈر کو وہی کام کے ذریعے رستے سے ہٹانا چاہتے ہیں۔
ट्रम्प टप चार्जेस बना के, झूठा कोई केस बना के, जेल में डाल के, या फांसी के तख्तेदार पे लटा के। ये मैं आपको बता रहा हूं, यह आपने अब फैसला करना है। इमरान खान ने आपके लिए जो जंग लड़नी थी वो लड़ गया है। आपको लगता है कि वो कॉल देगा तो आप निकलेंगे? हमारी गैरत कहां चली गई है? हमारा जज्बा कहां चला गया है? ला इलाहा इल्लल्लाह वो क्यों आपको बार बार कहता है कि उतार दो, ये खौफ का बुत उठा के परे फेंको? क्यों कहता है आपको? हम में से कई सौ, शायद कई हजार को अपनी जान देनी पड़ेगी, तब यह मुल्क आज़ाद होगा। याद रखिएगा, कभी भी बंदूक और टैंक वाला आपको शराफत से मुल्क नहीं देगा। ये मैं आपको बता रहा हूं, आज शराफत से नहीं मानेंगे। ये डिफाइनिंग मोमेंट्स हैं पाकिस्तान के लिए। कुछ लोग अपने अल्फाज रोक रहे हैं, लेकिन मैं ऐसी बुज़दिली नहीं कर सकता। ये पाकिस्तान का मसला है, ये मेरी ज़ात का मसला है ही नहीं। ये पाकिस्तान की जंग है, ये मेरी ज़ात की जंग नहीं है। ना ये आप इमरान खान के लिए लड़ रहे हैं, ना हम किसी फ़र्द वाहिद के लिए ये जंग लड़ रहे हैं। ये जंग है पाकिस्तान की, हमारी रियासत को बचाने की जंग है। ये पाकिस्तान को बचाने की जंग है। जो ला इलाहा इल्लल्लाह के नाम पे हमने अल्लाह से वादा करके ये मुल्क लिया है कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, तब ये बना था अगेंस्ट ऑल ऑड्स। आज इसके ऊपर एक बहुत बड़ा शब खून मारा जा रहा है। मैंने आपको जो सारी ये बुक का उर्दू में खुलासा पढ़ के बताया है, साद सईद ने जो थ्रेड लिखा है, ये आपको बताता है कि सारा स्क्रिप्ट वैसे ही चल रहा है। इलेक्शन के झूठे वादे, बार बार झूठे मैसेज, दूसरों को और मैसेज दिया जा रहा है, खूनी मार्च का बयानिया, इमरान खान के खिलाफ कभी एक चीज़ लीक, कभी दूसरा, कभी क्या ढूंढ रहे हैं, कभी क्या, कुछ मिल नहीं रहा। लगे हुए हैं दिन रात। मैं आपको बता रहा हूं कि इस टाइम भारत के ऊपर कम नज़र है, इमरान खान के ऊपर ज़्यादा है कि कोई एक फाइल निकाल लो जहां ये फंस जाए तो हम इसे जेल में डाल दें। ये हो रहा है पाकिस्तान में। ये आपने रोकना है मेरे पाकिस्तानियों। इमरान खान को गिरफ्तार करने की कोई लीगल वजह नहीं है। ये अगर गिरफ्तार करते हैं तो वो बदमाशी होगी, सिर्फ बदमाशी होगी, ताकत के नशे में बदमाशी होगी। इमरान खान एक लीडर है, वो नहीं खड़ा होकर आपको कह सकता कि आपने इनको रोकना है हर तरह से। वो कहेगा जैसे ही तो उनको वैसी गिरफ्तारी का बहाना मिल जाएगा। तैयब एर्दोआन ने जब ये कहा था ना कि निकलो, तो लोग निकल आए थे खुद। ये वो मोमेंट आ गया है पाकिस्तान में। याद रखिएगा, आप लोग पछताएंगे अगर एक बार इमरान खान को ये रास्ते से हटाने में कामयाब हो गए। मार्क माय वर्ड, 100 साल भी दोबारा आपको कोई ऐसा बंदा नहीं मिलेगा जो आपको आज़ादी की तरफ लेके जाने का सोचेगा भी। आप गुलामी में ज़िंदगी गुजारेंगे, बल्कि हमारी अगली कई नस्लें गुलामी में ज़िंदगी गुजारेंगी अगर ये इमरान खान को अभी रास्ते से हटाने में कामयाब हो जाते हैं। इस मूवमेंट का कामयाब होना बहुत ज़रूरी है। उसके लिए हमें तुर्की से बढ़ के मिसाल कायम करनी पड़ेगी, खुद निकलना पड़ेगा अपने घर के अंदर से। सूरत हाल देख लें और एंड में मैं आपको बता दूं, ये जो लोड शेडिंग है, अगर आपको लगता है कि इसकी वजह से आपको गुस्सा आना चाहिए, तो ये वजह नहीं है, क्योंकि मुल्क में पूरी बिजली है। जैसे IMF से और अमेरिका से और आगे पीछे से डॉलर आ जाएंगे, बिजली बनना शुरू हो जाएगी, क्योंकि हम खरीद नहीं सकते, अभी पैसा नहीं है। जब हम LNG और फर्नेस ऑयल जो भी खरीदना है वो खरीद लेंगे ना, बिजली पूरी है, आपको पूरी लोड शेडिंग खत्म हो जाएगी। ये मैं आपको बता रहा हूँ, आने वाले 2-3 महीनों में आप देखेंगे इसका आपको नामो निशान नहीं मिलेगा, क्योंकि लोड शेडिंग मसला नहीं है। बहुत ज़बरदस्त काम इमरान खान कर गया है, आपको इसका इशू नहीं होगा। डॉलर की कीमत है, ये जो ऊपर नीचे हो रहा था, ये भी स्टेबल हो जाएगा, क्योंकि IMF के प्रोग्राम में जब आप होते हैं और आपको हर तरफ से फाइनेंसिंग मिलती है, तो ये भी स्टेबल हो जाता है। डॉलर भी 190-200 के दरमियान रहेगा, मजीद शायद ऊपर ना जाए फौरी तौर पे। और बहुत सारे और इश्यूज आपको नजर आएगा कि स्टेबल हैं, क्यों मीशत बहुत अच्छी छोड़ के गया है इमरान खान। इतनी शानदार मीशत छोड़ी है कि इनकी इस नाअहली के बावजूद भी तबाह नहीं होगी मीशत। तो इसको आपने इशू नहीं बनाना। महंगाई इशू होगा ज़रूर आपके लिए, महंगाई तो हद से बढ़ गई है और अभी और बढ़ेगी, इसमें कोई डाउट नहीं है। महंगाई को कोई बंद बांधने वाला नहीं है, लेकिन आपने बाहर अपनी आज़ादी के लिए निकलना है और इस सिनारियो को होने से रोकना है आपने। एक अवामी लीडर को रास्ते से हटाने का फैसला हो चुका है, और ये बात मैं आपको जिस दिन मार्शल लॉ लगा था 9 अप्रैल को, तब से बता रहा हूँ। सब लोग कहते रहे जी इलेक्शन हो गए, इमरान खान की डील हो गई है, वादे हो गए हैं, और मैं आपको कह रहा हूँ कि ये धोखा दे रहे हैं। कोई डील नहीं हुई और इमरान खान जानता है इनको। और अगर कोई शक है तो मैं फिर मशवरा दूंगा, इन पे भरोसा मत कीजिएगा। ये वही स्क्रिप्ट दोबारा इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि इनके पास अक्ल है नहीं, दिमाग इनका इतना होता नहीं है, तो ये वही पुराना घिसा पिटा स्क्रिप्ट इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि इन्हें ये लगता है कि वर्स्ट केस सिनारियो ये ताकत के ज़रिए सबको दबा लेंगे। इन्हें ये नहीं पता कि सोशल मीडिया है और ओवरसीज़ पाकिस्तानी लाखों की तादाद में है, वो आपके लिए जो मुश्किल खड़ी करेंगे आप तसव्वुर नहीं कर सकते। उस टाइम ये हालात नहीं थे जो अब हालात हैं, सोचना भी ना। आपसे इंशाल्लाह नाज़रीन फिर मुलाकात होती है। अल्लाह पाक आप सबका हामी और नासिर हो। सब सुनने का बहुत बहुत शुक्रिया।